अस्सलाम वालेकुम। लाहौर न्यूज़ के स्टूडियोज़ में खुशामदीद। मेरा नाम है उसामा बिन उबैद और मैं हूं दरख्शा इरफान। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन के आगाज़ में आपको बताएं कि शहर के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं हल्की और कहीं तेज़ बारिश हो रही है। फर्रुखाबाद में सबसे ज़्यादा 26 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है, जबकि चौक नाखुदा में 6, लक्ष्मी चौक में 5 और मुगलपुरा में 1 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। आपको बता रहे हैं मौसम का अहवाल। तो शहर के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं हल्की तो कहीं तेज़ बारिश हो रही है। फर्रुखाबाद में सबसे ज़्यादा 26 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है, जबकि चौक नाखुदा में 6, लक्ष्मी चौक में 5 और मुगलपुरा में 1 मिलीमीटर बारिश हुई है। आपको बताएं कि मानसून की बारिश ने मौसम का रंग बदल दिया। शहर में कहीं हल्की तो कहीं तेज़ बारिश से गर्मी और हब्स में कमी हुई है। शाहदरा, नियाजी चौक, एबट रोड, लक्ष्मी चौक, शिमला पहाड़ी, गढ़ी शोहू में बारिश हुई। शालामार लिंक रोड, मुगलपुरा, केनाल रोड और मुल्हिका इलाकों में बारिश। महकमा मौसमियात की जानिब से आइंदा 2 रोज़ मजीद बारिश की पेशगोई की गई है। बारिश के बाद मौसम खुशगवार हो गया है। लाहौरियों के चेहरे खिल उठे हैं। मानसून बारिश की ये झड़ी है और जो अब लग चुकी है और रंग बदल दिया है आसमान का, और इस वक्त हब्स और गर्मी में कमी हुई है। शहरी परेशान थे, गर्मी दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी और अब बारान रहमत बरसा है तो उसके बाद शहरियों के चेहरे भी खिल उठे हैं। शादरा चौक, नियाजी चौक, एबट रोड, लक्ष्मी चौक और शिमला पहाड़ी, गढ़ी शोहू में बारिश हुई है। शालामार लिंक रोड, मुगलपुरा, केनाल रोड और मुल्हिका इलाकों में बारिश। महकमा मौसमियात ने आइंदा 2 रोज़ तक मजीद बारिशों की पेशगोई भी कर दी है। बिल्कुल, शहर के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं हल्की और कहीं तेज़ बारिश हो रही है। फर्रुखाबाद में सबसे ज़्यादा 26 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है और चौक नाखुदा में 6, लक्ष्मी चौक में 5 और मुगलपुरा में 1 मिलीमीटर बारिश हुई है। आगे बढ़े और आपको बताएं कि वज़ीर आला मरियम नवाज से खानेवाल के MPS की मुलाकात। वज़ीर आला का तलंबा और मियाँ चन्नू समेत दीगर इलाकों में भी इलेक्ट्रो बस सर्विस लाने का ऐलान। मरियम नवाज कहती हैं इलेक्ट्रो बस महज सहूलत नहीं, जदीद ट्रांसपोर्ट कल्चर का आगाज़ है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से ज़िला खानेवाल के अरकान पंजाब असम्बली की मुलाकात। वज़ीर आला मरियम नवाज का अरकान असम्बली के पेश करदा अवामी मसाइल के हल के लिए फौरी इक़दाम का हुक्म। तलंबा और मियाँ चन्नू समेत ज़िला खानेवाल के दीगर इलाकों में भी इलेक्ट्रो बस सर्विसेज लाने का ऐलान। मरियम नवाज का कहना था कि खानेवाल, जहानिया और कबीरवाला में इलेक्ट्रो बस आवाम का हक है, किसी का एहसान नहीं। इलेक्ट्रो बस जदीद ट्रांसपोर्ट कल्चर का आगाज़ है। सुबह भर के लिए 1500 इलेक्ट्रो बसेज ला रहे हैं। MPA आमिर हयात हराज ने कहा कि खानेवाल के अवाम जदीद बस सर्विस के इजरा पर वज़ीर आला को सलाम पेश करते हैं। MPA राना सलीम ने कहा कि खानेवाल में इलेक्ट्रो बस का इजरा नए ट्रांसपोर्ट कल्चर का आगाज है। MPS अकबर हयात हराज और चौधरी ज़ियाउर रहमान ने कहा कि कबीरवाला, जहानिया और गिरदनवा के अवाम के लिए इलेक्ट्रो बस नेमत से कम नहीं। मुलाकात के दौरान वज़ीर आला मरियम नवाज ने हुक्काम को खालकाबाद तलंबा रोड SM लिंक के शिकस्ता पुल की तामीर और मुरम्मत जल्द करने की हिदायत कर दी। रेस्क्यू हेडक्वार्टर्स में वज़ीर आला पंजाब इंटर्न्स पासिंग आउट परेड सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफ़ीकी बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत। पार्लिमानी सेक्रेटरी ब्राय फॉरेस्ट कासिम नदीम और सेक्रेटरी महकमा एमरजेंसी सर्विसेज डॉक्टर रिजवान नसीर भी शरीक हुए। तबीयत मुख्तसर है लेकिन नज़्म ज़ब्त मजबूत है। रेस्क्यू हेडक्वार्टर्स में वज़ीर आला पंजाब इंटर्न्स पासिंग आउट परेड मुनाकिद हुई। सूबाई वज़ीर सेहत व एमरजेंसी सर्विसेज ख्वाजा सलमान रफ़ीक ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की। इस मौके पर पार्लिमानी सेक्रेटरी ब्राय फॉरेस्ट कासिम नदीम और सेक्रेटरी महकमा एमरजेंसी सर्विसेज डॉक्टर रिजवान नसीर भी मौजूद थे। सूबाई वज़ीर ख्वाजा सलमान रफ़ीक और सेक्रेटरी एमरजेंसी सर्विसेज डॉक्टर रिजवान नसीर ने परेड का मुआयना भी किया। शाही जो आसमानों की बुलंदियों का मुसाफिर, बुलंद से बुलंदतर की तलाश, हमेशा उसकी जुस्तजू में शामिल है। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफ़ीक ने कहा कि रेस्क्यू इंटर्नशिप प्रोग्राम नौजवान पैरामेडिक्स को अमली मैदान में जदीद एमरजेंसी मेडिकल तरबियत, रोजगार के बेहतर मौके और अवामी खिदमत के जज्बे से आरास्ता करने की एक इनकलाबी और दूरअंदेश काविश है। तमाम सूबों के और इकाइयों के रेस्क्यूअर्स यहाँ पे आके ट्रेनिंग हासिल करते हैं और फिर पाकिस्तान के सफ़ीर की हैसियत से लोगों की ज़िंदगियाँ बचाने के लिए अपनी पूरी ज़िंदगी जो है वो मेहनत करते हैं। आज का ये प्रोग्राम वज़ीर आला पंजाब जनाबा बीबी मरियम नवाज शरीफ साहबा का इंटर्नशिप प्रोग्राम है, जिसको डॉक्टर साहब ने ही रिक्वेस्ट की थी और इसको फौरी तौर पे वज़ीर आला साहबा ने मंजूर किया था। और उनकी खूबी और ख़ासियत ये है कि वो फ़ैसला करने में देर नहीं करते और आज उसी फैसले के नतीजा में अल्लाह पाक का एहसान है कि आज 300 से ज़ायद हमारे बच्चे ट्रेंड होकर सिर्फ 8 हफ्ते की ट्रेनिंग के बाद, और यहाँ पे हम इंस्ट्रक्टर्स को, टीचर्स को खराज तहसीन ज़रूर पेश करेंगे
کہ جنہوں نے 8 ہفتے میں ماشاءاللہ یہ خوبصورت ساتھی جو ہیں ان کو ٹرینڈ کیا ہے. ان کا پریڈ دیکھیں, ان کا ڈسپلن دیکھیں اور ان کی ہمت دیکھیں. سیکرٹری محکمہ ایمرجنسی سروسز ڈاکٹر رضوان نصیر نے کہا کہ تاریخ ساز وزیر اعلیٰ انٹرنشپ پروگرام شروع ہونے جا رہا ہے. انٹرنیز میں جو بہترین لوگ ہوں گے وہ ریسکیو سروس جوائن کر سکیں گے. آج ایک اور نیا وزیر اعلیٰ انٹرنشپ پروگرام کا آغاز ہونے جا رہا ہے. یہ ایک بہت بڑا تاریخ ساز پروگرام ہوگا جس میں ایک لمیٹڈ پیریڈ 8 ویکس کے اندر یہ لوگ پاس آؤٹ ہو کے جا رہے ہیں. جو چیز ایک جتنے نئے ریسکیو انٹرنز آ رہے ہیں, آپ کی ایک لمیٹڈ پیریڈ میں 8 ہفتے میں جس طریقے سے آپ نے یہ ٹریننگ کی ہے اور وزیر اعلیٰ انٹرنشپ پروگرام میں آپ نے شمولیت حاصل کی ہے, آپ کو یہاں پہ 18 ویکس کے لیے 1.5 سال کے لیے آپ کو جہاں پہ ہم یہ انٹرنشپ ابھی دے رہے ہیں, ان میں سے جو بیسٹ آف دا بیسٹ لوگ ہوں گے وہ ہم سے سروس میں آ رہے ہوں گے جو آنا چاہیں گے, لیکن واپس بھی جائیں گے تو میں امید کرتا ہوں ذمہ دار شہری بن کے جائیں گے. پارلیمانی سیکرٹری برائے فارسٹ قاسم ندیم نے کہا کہ خواجہ سلمان رفیق اور ڈاکٹر رضوان نصیر کو کامیاب سروس کی فراہمی پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. کیمرامین بابر ریاض کے ساتھ مدثر حسین, لاہور نیوز. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ پنجاب حکومت نے الیکٹرک ٹیکسی اسکیم کا دائرہ کار مزید بڑھانے کا فیصلہ کر لیا. لاہور کے لیے الیکٹرک ٹیکسیوں کی تعداد 1100 سے بڑھا کر 1500 کی جائے گی. منصوبے میں مزید 400 نئی الیکٹرک گاڑیاں شامل کی جائیں گی. رجسٹریشن کا عمل نئے سرے سے شروع ہوگا. الیکٹرک ٹیکسی اسکیم پنجاب حکومت کا دائرہ کار بڑھانے کا فیصلہ. وزیر ٹرانسپورٹ بلال اکبر خان نے محکمہ ٹرانسپورٹ کو اسکیم کی توسیع کے لیے جامع حکمت عملی مرتب کرنے اور انتظامی امور جلد مکمل کرنے کی ہدایت کر دی. نئے مرحلے میں رجسٹریشن کا عمل دوبارہ شروع کیا جائے گا. بینک آف پنجاب درخواستیں وصول کرے گا. حکام کے مطابق سابقہ درخواستیں قابل عمل نہیں ہوں گی. تمام امیدواروں سے نئے سرے سے اظہار دلچسپی طلب کیا جائے گا تاکہ سب کو یکساں موقع فراہم کیا جا سکے. سرکاری اعداد و شمار کے مطابق پہلے مرحلے میں 66,010 افراد نے رجسٹریشن کروائی جبکہ 22,882 درخواستیں موصول ہوئیں. نئے مرحلے میں سابقہ ڈیٹا استعمال نہیں کیا جائے گا. حکام کا کہنا ہے کہ منصوبے کی توسیع سے لاہور میں ماحول دوست سفری سہولیات میں اضافہ ہوگا اور الیکٹرک ٹرانسپورٹ کے فروغ میں مدد ملے گی. زین العابدین, لاہور نیوز. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان کا کہنا ہے پاکستان ایک پرامن ملک ہے, یہاں سرمایہ کاری کے وسیع مواقع موجود ہیں. پاکستان سیاحت کے شعبے میں پرتگال کے ساتھ تعاون کو آگے بڑھانا چاہتا ہے. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان سے پرتگال کے سفیر نے اپنی اہلیہ کے ہمراہ ملاقات کی. بزنس, زراعت, تعلیم اور ثقافت سمیت دیگر شعبوں میں دو طرفہ تعلقات بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا گیا. گورنر پنجاب نے کہا پاکستان اور پرتگال کے درمیان اچھے اور خوشگوار تعلقات ہیں. دونوں ممالک کے درمیان مختلف شعبوں میں دو طرفہ تعاون کو مزید فروغ دینے کی ضرورت ہے. گورنر پنجاب کا مزید کہنا تھا کہ سرمایہ کاری کو فروغ دینے کے لیے دونوں ممالک کے درمیان بزنس کمیونٹی کے وفود کے زیادہ سے زیادہ تبادلے ہونے چاہیے. ایکسپو سینٹر میں 3 روزہ سولر اینڈ سٹوریج پاکستان نمائش کا افتتاح ہوا. مہمان خصوصی پیٹرن ان چیف UBGSM تنویر کہتے ہیں کہ حکومت نے IPPs سے معاہدہ کر کے بڑا بلنڈر کیا. ملک کی صنعتوں کو ہر صورت سستی بجلی دینا ہوگی. پیٹرن ان چیف UBGSM تنویر نے فیتہ کاٹ کر سولر اینڈ سٹوریج پاکستان نمائش کا افتتاح کیا. SM تنویر نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ آج کے ایونٹ میں 100 سے زائد سٹالز لگائے گئے ہیں. پاکستان کا مستقبل ہی سستی بجلی ہے. جب تک سستی بجلی نہیں ہوگی انڈسٹریز نہیں چل سکتی. حکومت نے IPPs سے معاہدے کر کے بڑا بلنڈر کیا. ہر سال 2000 ارب روپے بجلی نہ بنانے والوں کو دیے جا رہے ہیں. گورنمنٹ نے ایک بہت بڑا بلنڈر کر دیا ہوا ہے جو IPP کے ایگریمنٹ سائن کر لیے ہوئے ہیں. آپ کو پتہ ہے ہم IPP کے خلاف ایک پوری جنگ لڑ رہے ہیں. 17.5 سینٹ سے بجلی کم کر کے 12.5 سینٹ ہو گئی ہے. بٹ جب تک یہ بجلی 6 سینٹ کی نہیں ہوگی ہمارا ملک کامیاب نہیں ہو سکتا. 2 ٹریلین روپے ہر سال گورنمنٹ آج بھی IPP کو دے رہی ہے جو بجلی نہیں بنا رہی. تقریب میں ریجنل چیئرمین FPCCI ذکی اعجاز نے کہا کہ سٹوریج پر حکومت کو ریلیف دینا ہوگا. 3% پر فائنانسنگ دینا ہوگی. پنجاب حکومت نے 4 پیسے بجلی پر ٹیکس لگا دیا. اس پر نظر ثانی کی جائے. پاکستان نے اگر ترقی کرنی ہے, اگر ایکسپورٹ بڑھانی ہے تو ہمیں سستی بجلی چاہیے ہوگی. پنجاب گورنمنٹ نے 4 پیسے جو ٹیکس لگایا ہے سولر کے اوپر 1000 میگا واٹ سے زیادہ, تو اس کو بھی فوری طور پر ختم کیا جائے تاکہ جو انڈسٹری ہے سسٹین کر سکے اور گرو کر سکے. تقریب میں پاکستان سولر ایسوسی ایشن کے عہدیداروں اور صنعت کاروں کی بڑی تعداد موجود تھی. کیمرامین فخر عباس کے ساتھ عبدالقادر, لاہور نیوز.